ये सख्त गुफ्तगू की, मैंने यकीनन बुरा भला कहा, मैंने यकीनन जूता लेकर मारने की बात की। ये मेरा हक है, ये एक मेरा पर्सनल मसला है। मेरा पैसा मैंने कोई वॉइस रिकॉर्ड को ग्रुपों में डाल रहे हैं आपके ऊपर, मुझे तरस आता है, रहम आता है। आप TV9 में उस वॉइस रिकॉर्ड को डालें, NDTV में डालें, BBC न्यूज़ में लेकर चलाएं। मेरा तो नापाक बाल भी बिंगा होने वाला नहीं है। बहरहाल मैं अपने माल के लिए, मैं अपने हक को लेने के लिए मैं सख्त भी बोल सकता हूँ, मैं मार भी सकता हूँ, ये मेरा हक है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बुजुर्गान मुहतरम, नाज़रीन किराम, जैसा कि आप जानते हैं हमारे और मुतीब भाई के दरमियान जो गलत फहमी पैदा हो रही थी, तो उसे दूर करने के लिए मैंने मेरी आखिरी कोशिश, मैं जितना कर सकता था उतना मैंने कर दिया। लेकिन बड़े अफसोस की बात यह है कि मर्ज बढ़ता गया जूं जूं दवा की। मैंने किसी की ज़ाती, निजी और पर्सनल लाइफ पर अटैक नहीं किया और शरीयत इस चीज़ की इजाज़त भी हमें नहीं देती। लेकिन इन लोगों की सोच देखिए, इन लोगों के अखलाक देखिए। ये मेरी अपनी पर्सनल लाइफ पर अटैक करना चाहते हैं और एक नाकाम कोशिश कर रहे हैं। शायद ये लोग समझते होंगे इज्जत और जिल्लत के मालिक ये हैं। इज्जत और जिल्लत का मालिक अल्लाह है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, वलिल्लाहिल इज्जतु वलिरसूलिही वलिलमुमिनीना वलाकिन्नल मुनाफिकीना ला यअलमून। इज्जत अल्लाह के लिए है, अल्लाह के रसूल के लिए है। इज्जत अल्लाह रसूल को मानने वालों के लिए है। वलाकिन्नल मुनाफिकीना ला यअलमून, लेकिन मुनाफिक लोग, डबल गेम खेलने वाले, इसको नहीं जानते। तो बहरहाल एक वॉइस रिकॉर्ड मेरे नाम से खूब वायरल किया जा रहा है। उस वॉइस रिकॉर्ड के अंदर मैंने बुरा भला कहा है, मैंने जूता लेकर मारने की भी बात की है। तो ये मैंने किस मौके पर कहा, क्यों कहा मैंने? देखिए, इससे पहले भी मैं आपको बता चुका हूं, हर एक्शन का रिएक्शन होता है। अब ये चीज वन वे अगर आप देखेंगे तो बात पूरी तरीके से समझ में नहीं आएगी। मैंने किस वक्त, किस वजह से मैंने ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए, कितना, क्यों इतनी सख्त मैंने गुफ्तगू की। तो मैंने जो काम किया वो सही था, गलत था, वो बाद में फैसला करेंगे। लेकिन मेरे ऊपर जो बीती, मेरे ऊपर जो जुल्म हुआ, मेरे ऊपर जो ज्यादती हुई, उसको मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। मेरी जगह पर आप लोग होते तो आप क्या करते, आप खुद सोच लें। असल में मसला ये हुआ कि रमजान से 4 महीने पहले एक घर में जिम्मेदारों की मौजूदगी में तकरीबन 6-7 अफराद हम मौजूद थे। इंजीनियर साहब को बुलाए और मेरे घर का काम बाकी था, तो उसमें घर का कितना काम करना है, कितने पैसे लगते हैं, कितने दिनों में करना है, ये बातचीत हुई। और इंजीनियर साहब ने वादा किया कि रमज़ान से पहले हम आपको आपके घर में शिफ्ट कर देंगे और जो काम करना है उसके लिए इतने पैसे लगते हैं। मैंने भी मान लिया। अब जितनी रकम उनको चाहिए थी उससे ज्यादा रकम मैंने उनके हवाले कर दिया। मैंने अपनी ज़बान पर अल्हम्दुलिल्लाह पाबंदी के साथ कायम रहा और हर आए दिन उनको पैसे देता गया। बजाय रमज़ान से पहले मेरे घर का काम मुकम्मल करने के अभी तक भी मेरे घर का काम पेंडिंग है। एक तो वो लोग मेरे से पैसे ज्यादा ले लिए और काम करने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं। बस रमजान से पहले बड़ी मुश्किल से उन्होंने RCC डाली, उसके बाद जो प्लास्टिंग का काम था उन्होंने बिल्कुल शुरू नहीं किया, जबकि रमजान से पहले खत्म करके देना चाहिए था मुझे। पूरा रमजान में लगातार फोन करता रहा, उनसे बातचीत करता रहा कि मैं रमजान में यहाँ पर कुरान सुनाने के लिए रुका हूँ, उसका जो भी काम रहता है मुझे सामने रहना चाहिए, तो इसलिए रमजान में मेरे प्लास्टिंग का काम मुकम्मल करा दो। पूरा रमजान मेरी बात को नहीं लिया गया, मेरे घर का काम शुरू नहीं किया गया। रमजान से पहले मुझे घर में शिफ्ट करने वाले आज भी मेरे घर का काम पेंडिंग है, लेकिन मेरे से पैसे जो लेना था, जितनी बात की थी उससे ज्यादा मेरे से वो पैसे ले चुके हैं। पैसे लेने के बाद वो मेरा घर का काम न मुकम्मल कर रहे हैं, न वो मेरे पैसे वापस लौटा रहे हैं। मैंने हिसाब किताब करने के लिए, बातचीत करने के लिए 1 से 4 मरतबा पेशकश की, लेकिन वो लोग आकर बैठकर बातचीत करने के लिए तैयार नहीं। अब मेरा पैसा वहां पर अटक गया है, ना वो लोग मेरा पैसा वापस कर रहे हैं, ना वो मेरा घर का काम कर रहे हैं। और जुल्म बाला जुल्म ये हुआ कि उल्टा मेरा फोन उन्होंने ब्लॉक पर डाल दिया। मैं यहां पर रुककर आप लोगों से सवाल करता हूं, आप लाखों रुपए इन्वेस्ट कर दें अपना घर का काम कराने के लिए और वो पैसे लेकर ना वो आपके घर का काम कर रहे हैं,
نہ وہ پیسے آپ کو واپس لوٹا رہے ہیں بلکہ الٹا بلاک پر ڈال رکھے ہیں. بتائیے آپ کیا کریں گے؟ پیار کریں گے؟ آپ اسے پھول کی مالا ڈالیں گے؟ آپ اسے شال پوشی کریں گے؟ آپ ہوتے تو آپ کیا کرتے؟ آپ لاکھوں روپے انویسٹ کر چکے ہو، نہ وہ پیسے واپس آ رہے ہوں نہ ان پیسوں کے بدلے میں کام ہو رہا ہو. یہاں پر رک کر میں متیب بھائی سے بھی سوال کرتا ہوں. آپ کا وائس ریکارڈ میں نے سنا ہے. میں سمجھ رہا تھا کہ آپ کی سوچ بھی بڑی ہے، لیکن آپ کی سوچ ماشاءاللہ آپ کی وائس ریکارڈ سے ظاہر ہونے لگی کہ آپ کی سوچ بہت ہی زیادہ چھوٹی ہے. متیب بھائی آپ سے بھی میرا سوال ہے، آپ لاکھوں روپے انویسٹ کر دیں اور وہ نہ کام ہو رہا ہو نہ پیسے واپس آپ کو مل رہے ہو، آپ کیا کرتے؟ آپ ان کو پیار کرتے؟ پھول کی مالا ڈالتے؟ کیا کرتے آپ؟ اب میں نے کوشش کی یار یا تو میرا گھر کا کام ہو جائے یا نہیں تو وہ میرے پیسے مجھے لوٹا دے. یہاں پر رک کر ایک بات یہ بھی کہہ دینا چاہتا ہوں، جو مالدار آدمی ہے اس کے لیے لاکھوں روپے بھی چھوٹے ہیں. ایک امام کی کیا تنخواہ ہوتی ہے آپ تمام لوگ جانتے ہیں. میرے لیے تھوڑی سی رقم بھی بہت بڑی رقم ہے میرے اپنی نظر میں. اب میرا ایک بڑا پیسہ وہاں پر اٹک گیا، ان پیسوں کے ذریعے سے نہ کام ہو رہا ہے نہ مجھے پیسے واپس مل رہے ہیں، بلکہ میرا جو ہے کال بلاک پر ڈال رکھا ہے. آخر میں ایسا ہوا کہ پورے 12 دن میں مجھے ٹھکاتے رہے کہ کل سے کام شروع ہوگا، کل سے کام شروع ہوگا. 12 دن میں صرف 3 گھنٹے ٹائم کا کام چلا ہے. اب کال بھی بلاک پر ڈال دیے ہو. اب میرے پاس دوسروں کو بلا کر کام کرنے کے لیے میرے پاس اپنے پیسے نہیں ہیں. میرا پیسہ وہاں پر ان کے پاس اٹکا ہوا ہے. جب کال بلاک پر ڈال دیا تھا انہوں نے، تو میں نے واٹس ایپ کے ذریعے سے یہ سخت گفتگو کی. میں نے یقیناً برا بھلا کہا، میں نے یقیناً جوتا لے کر مارنے کی بات کی. یہ میرا حق ہے، یہ ایک میرا پرسنل مسئلہ ہے. میرا پیسہ میں نے کوئی حرام میں نہیں کمایا. میں نے الیکشن کے موقع پر دونوں جانب سے پیسے لے کر، ایک کو ووٹ دے کر دوسروں کو دھوکہ دے کر ایسا پیسہ نہیں کمایا. میرا اپنا حلال پیسہ ہے، تو حلال پیسے کو میں کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ میرا پیسہ اصول کرنے کے لیے مجھے حق ہے کہ میں جوتا نکال کر بھی مار سکتا ہوں، میں کمپلینٹ بھی کر سکتا ہوں. تو پھر کیا میں پیار کروں، ان کی شال پوشی کروں؟ میرا حق بنتا ہے. میرا پیسہ جب اٹکا ہوا ہے، میرا پیسہ کیوں واپس نہیں کرتے؟ یا تو آپ کام کرو یا نہیں تو میرا پیسہ مجھے واپس کرو. اگر واپس نہیں کریں گے تو میرا حق بنتا ہے کہ میں جوتا لے کر بھی مار سکتا ہوں. تو میری اس وائس ریکارڈ کو اٹھا کر ڈال کر اور افسوس کا بھی اظہار کر رہے ہیں. استغفر اللہ، ایسی زبان استعمال کر رہے ہیں، مجھے بہت افسوس ہوا، یہ ہوا. ارے اللہ کے بندو، اتنا تو سوچو کہ کسی کی پرسنل لائف میں ہم کیوں منہ ڈال رہے، کسی کی پرائیویسی میں کیوں دخل اندازی دے رہے. کسی کا نجی مسئلہ ہے، اس بیچارے کے پیسے اٹکے ہوئے ہیں، ان پیسوں سے نہ کام ہو رہا ہو نہ اس کے پیسے اسے واپس دیے جا رہے ہیں. کتنا اس کے اوپر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں. آپ کے لاکھوں روپے اٹکے ہوئے ہوں تو آپ کیا پیار کریں گے کیا؟ میری جگہ آپ ہوتے تو صحیح معنوں میں جوتا لے کر مار چکے ہوتے اور پولیسوں تک مسئلہ چلا جاتا. لیکن میں نے نرمی سے سمجھایا، بہت اچھے انداز میں نے سمجھایا، لیکن انہوں نے حد کر دی، ظلم کی انتہا کر دی. تو میں نے کہا ابھی بھی، اس وقت بھی میں دوسروں لوگوں کو بلا کر میں اپنے گھر کا کام کرا رہا ہوں. ابھی بھی میرا پیسہ ان کے پاس اٹکا ہوا ہے. تو بتاؤ، جب میرا پیسہ اٹکا ہوا ہو تو میرا حق لینے کے لیے مجھے لڑنا پڑتا ہے، مجھے برا بھلا بھی کہنا پڑتا ہے. اس لیے کہ وہ پیسہ آپ کو درد اس لیے نہیں ہوتا کہ وہ پیسہ آپ کا نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ میری سمجھ سے باہر ہے یہ بات، یہ کیسے بول دی. آپ کا پیسہ ہوتا تو معلوم ہوتا نا. آپ کا پیسہ نہیں، کسی کے باپ کا پیسہ نہیں، پیسہ میرا تھا، درد مجھے ہوتا ہے. تو اس لیے مجھے برا بھلا بھی کہنا پڑتا ہے، جوتا نکال کے مارنا بھی پڑتا ہے. بال بھی بینگا ہونے والا نہیں ہے. یہ بات اچھی طریقے سے نوٹ کر کے رکھ لیں. آپ اس وائس ریکارڈ کو گروپوں میں ڈال رہے ہیں، آپ کے اوپر مجھے ترس آتا ہے، رحم آتا ہے. آپ ٹی وی 9 میں اس وائس ریکارڈ کو ڈالیں، NDTV میں ڈالیں، BBC نیوز میں لے کر چلائیں. میرا تو ناپاک بال بھی بینگا ہونے والا نہیں ہے. بہرحال میں اپنے مال کے لیے، میں اپنے حق کو لینے کے لیے میں سخت بھی بول سکتا ہوں، میں مار بھی سکتا ہوں. یہ میرا حق ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.